बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं ज़ैनुल आबिदीन और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। तो आज हम साइंस के बारे में कुछ बात करेंगे। जो पिछले चंद सालों के अंदर जो साइंस ने दुनिया के अंदर तहलका मचा दी है और दुनिया वर्ता हैरत के अंदर गुम है कि आइंदा जो है साइंसी इजादात हमारे साथ क्या करेंगी। तो आज हम बात करेंगे नैनो टेक्नोलॉजी के बारे में। नैनो टेक्नोलॉजी की इजादात ने दुनिया को जो होश उड़ा दिए हैं और उनके साइंसदानों का दावा है कि 2030 तक हम ऐसे आलात ईजाद कर देंगे जो दुनिया को वर्ता हैरत में गुम कर देंगे। तो नैनो टेक्नोलॉजी और इसकी इजादात को समझने से पहले आइए बात करते हैं नैनो टेक्नोलॉजी पर कि असल में ये भला है क्या चीज़ और नैनो टेक्नोलॉजी काम किस तरह करती है। नैनो टेक्नोलॉजी साइंस की वो शाख है जिसके अंदर ऐसे साइंसी आलात बनाए जाते हैं जिनकी कोई लंबाई चौड़ाई 100 नैनोमीटर से कम होती है। यानी आलात को बनाने के लिए ऐसे छोटे छोटे ज़रात, धागे, ऐसा मटेरियल, जो ऑब्जेक्ट इस्तेमाल किए जाते हैं जिनकी लंबाई चौड़ाई इतनी कम होती है कि हम उनको आम आँख से नहीं देख सकते और अगर देख भी सकते हैं तो हमें वो चीज़ धुंधली नज़र आएगी। यानी इतनी छोटी छोटी चीज़ों को मिलाकर और उनको बुनकर उनको जोड़कर आलात बनाए जा रहे हैं। तो उनमें सबसे पहले हम बात करेंगे कि नैनो टेक्नोलॉजी ने एक ऐसा लिबास तैयार कर लिया है छोटे छोटे धागों को बुनकर जिनकी लंबाई चौड़ाई कोई 100 नैनोमीटर से कम है और ये लिबास इतना छोटे धागों से बनाया गया है कि ये लिबास पहनने के बाद किसी को नज़र नहीं आता। यानी अगर आप ये लिबास पहनेंगे तो आप दूसरों की नज़र से गायब हो जाएंगे। इतनी बड़ी जो ईजाद है वो जासूसी के मैदान में ये लिबास इस्तेमाल होगा और जंग के लिए ये एक बहुत बड़ा हथियार है जिसको आने वाले सालों के अंदर जंग के अंदर एक तहलका खेज़ जो है ईजाद के तौर पर रखा जाएगा और जिससे दुनिया का जो अमन है वो ख़तरे में पड़ जाएगा। अब उसके बाद आते हैं कि नैनो टेक्नोलॉजी है उसने एक इलेक्ट्रिक जो व्हीकल है उसको हम पहले चार्ज करते थे, उसमें लिथियम की जो बैटरी है वो इस्तेमाल होती थी और जो लिथियम की बैटरी है उसकी जो चार्जिंग टाइम है वो बहुत कम होता था। चार्जिंग लगाने पर इसको बहुत टाइम लगता था लेकिन जब गाड़ी को ड्राइव करते थे तो वो चार्जिंग बहुत कम टाइम में ख़त्म हो जाती थी। अब साइंसदानों ने जो नैनो टेक्नोलॉजी के साइंसदान हैं उन्होंने जो लिथियम की बैटरी है उसके जो एनोड्स हैं ग्रेफाइट एनोड्स उनको सिलिकॉन एनोड से तब्दील कर दिए। मतलब ये कि जो ग्रेफाइट एनोड हैं उनकी जो ताकत है वो कम थी और वो जल्दी टूट जाते थे जिसकी बैटरी टाइमिंग जो है वो कम होती थी। लेकिन जो सिलिकॉन एनोड्स हैं उनकी जो लाइफ टाइम है वो बहुत ज़्यादा है और सिलिकॉन एनोड से चार्ज होने वाली बैटरी की टाइमिंग जो है वो दूसरी बैटरी के मुकाबले में डबल होगी और आप अपनी इलेक्ट्रिक कार को लंबे अरसे तक जो है वो चार्ज किए बगैर ड्राइव कर सकते हैं। ये कितनी बड़ी ईजाद है कि जो आम इंसान है वो अपनी जो उसके ख़र्चे हैं, उसका जो फ्यूल का ख़र्चा है, जो ज़हनी टेंशन है कि मुझे गाड़ी की जो चार्जिंग है थोड़ी देर बाद करनी पड़ती है वो ख़त्म हो जाएगी। उसके बाद जो हेल्थ और उससे मुतल्लक जो दवाइयों का शोबा उसमें नैनो टेक्नोलॉजी ने एक बड़ी ईजाद की है कि जो जिस्म के अंदर पहले दवाइयाँ डॉक्टर देते थे वो जिस्म के सारे हिस्से को जाके तबाह कर देती थी। यानी दवाई का असर जो है वो बीमारी के हिस्से के अलावा बाकी जिस्म पर भी होता था और जो जिस्म है वो डैमेज हो जाता था। लेकिन अब उन्होंने एक ऐसा ज़राए बना लिया है, ऐसे पार्टिकल बना लिए हैं जो दवाई को लेकर जिस्म के अंदर सिर्फ उसी जगह पर जाकर अफेक्ट करेंगे, टारगेट करेंगे जहाँ पर आपकी बीमारी है और बाकी का जो आपका जिस्म है महफूज रहेगा। अब ये साइंस के अंदर और हेल्थ के अंदर इतनी बड़ी ईजाद है कि इंसान इसको सुनकर सुभान अल्लाह पढ़ता है और अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र करता है कि उसने इंसान को अक्ल जैसी नेमत से नवाजा है। और इसके साथ ही साइंसदानों ने जो ब्रेन ट्यूमर है उसके लिए भी एक पार्टिकल बनाया है। ऐसे ज़रात बनाए हैं जो दिमाग के अंदर जाकर उन जगहों पर भी दवाई को पहुंचाएंगे जिन पर पहले दवाई नहीं पहुंचती थी। मतलब ये कि दिमाग के अंदर एक बैरियर है जिसको ब्रेन बैरियर का नाम दिया जाता है जहाँ पर कोई भी चीज़ नहीं पहुँच सकती। लेकिन साइंसदानों ने ऐसे पार्टिकल्स नैनो टेक्नोलॉजी की मदद से बना दिए हैं जो चर्बी की तह के अंदर बंद होंगे जैसे कैप्सूल बंद होता है और वो दवाई को ले जाकर दिमाग के उन बैरियर के अंदर भी घुस सकेंगे और वहाँ तक कैंसर के जो ट्यूमर सेल्स हैं उनको ख़त्म कर सकेंगे। तो इंशाल्लाह इससे आने वाले दिनों के अंदर जो कैंसर के मरीज़ हैं, जो दिमाग के मरीज़ हैं, उनको काफ़ी फ़ायदा होने वाला है। अब कोविड-19 की वजह से जो बीमारी फैली हुई है उसमें कुछ जो टाइम होता है वो ज़्यादा दरकार होता है कि जो बीमारी है उसको दरियाफ़्त करने के लिए कुछ टाइम लगता था।
لیکن سائنسدانوں نے ایک ایسی 3D پلیٹ بنا دی ہے جس کی وجہ سے ود ان 10 سیکنڈ کے اندر جو ہے کووڈ-19 کے مریض کا پتہ چل جائے گا کہ اس کے اندر بیماری ہے یا نہیں، اور وہ اینٹی باڈیز کو ڈیٹیکٹ کر لے گی۔ یہ بھی ہیلتھ کے اندر ایک بہت بڑا سائنسی کارنامہ ہے جو وقت کے ضیاع کو بچائے گا۔ اب جو فضائی آلودگی کے بارے میں آئے دنوں سائنسدان ناسا جو ہے بڑا شور مچاتی ہے کہ جو اوزون کی لہر ہے وہ کمزور ہو رہی ہے، اور جس کی وجہ سے کاربن ڈائی آکسائڈ گیس جو ہے زمین پر بڑی تعداد میں آ رہی ہے۔ اب کاربن ڈائی آکسائڈ گیس آج کے دنوں میں آلودگی کو بڑھانے کا سب سے بڑا مسئلہ ہے۔ اب نینو ٹیکنالوجی کے سائنسدانوں نے ایک ایسی نینو ٹیوب تیار کی ہے جس کو کاربن نینو ٹیوب کا نام دیا گیا ہے۔ اس میں جو ہے کاربن ڈائی آکسائڈ فضا سے خود بخود اس کے اندر ٹھوس حالت میں جمع ہوتی رہے گی، جس کی وجہ سے جو فضائی آلودگی ہے وہ کافی حد تک کم ہو جائے گی، اور پھر اس ٹھوس شدہ جو کاربن ڈائی آکسائڈ ہے اس کو دوسرے مقاصد یعنی توانائی بنانے کے لیے بھی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اب اس کے بعد جو گھریلو آسائش کی چیزیں ہیں، جو انسان کو پانی کے بارے میں مسائل پیش آتے ہیں کہ اس کو صاف پانی نہیں ملتا، تو اس کے لیے نینو ٹیکنالوجی کے سائنسدانوں نے ایک ایسا چھوٹے سوراخوں والا برتن بنا دیا ہے جس میں اتنے چھوٹے سوراخ ہوں گے کہ وہ پانی کو فلٹر کرے گا۔ یعنی آپ ایک مثال لیں کہ آپ کے پاس ایک ایسا پیالہ ہے جس کے اندر آپ گندا پانی ڈالتے ہیں اور نیچے سے وہ صاف پانی ہو کر نکلتا ہے، یعنی ایسا ایک پیالہ یا ایسا ایک چیز ایجاد کر دی ہے۔ اور اس پیالے کا، اس برتن کا دوسرا فائدہ یہ ہوگا کہ جو اس میں اتنے چھوٹے چھوٹے سوراخ بنائے گئے ہیں جن میں سے چھن کر پانی باہر آتا ہے، جو کوئی بھی چیز باہر آتی ہے، تو اگر اس میں خون یا کسی اور چیز کو ڈالا جائے گا تو وہ خون کے اندر موجودہ جو چھوٹے چھوٹے ذرات ہیں جن کو کوئی چیز علیحدہ نہیں کر سکتی تھی پہلے، جیسے مالیکیولز ہیں، وہ ان کو علیحدہ کر دے گا، جس کی وجہ سے جو ہے وہ ڈاکٹر آسانی سے بیماری کو ڈیٹیکٹ کر سکیں گے کہ یہ اس جو انسان کا خلیہ ہے اس کے اندر کون سی بیماری ہے اور اس کے مالیکیولز کے اندر کون سی بیماری ہے، اور اس طرح آسانی سے بیماری کو ڈیٹیکٹ کر کے مریض کو صحیح دوائی وقت پر دی جائے گی۔ اب اس کے بعد دنیا کا ایک سب سے چھوٹا فریزر بنا دیا گیا ہے جس کی کوئی لمبائی چوڑائی جو ہے وہ 100 نینو میٹر سے کم ہے۔ یعنی پہلے جو الیکٹرک فریزر ہمارے گھروں میں استعمال ہوتے تھے ان کے اندر گیس بھروانی پڑتی تھی، اور جب اس کی گیس ختم ہو جاتی تھی تو دوبارہ پھر گیس بھروانی پڑتی تھی، جس کے لیے ایک لمبا وقت اور پیسوں کا ضیاع ہوتا تھا۔ لیکن اب نینو ٹیکنالوجی کے سائنسدانوں نے ایک ایسا سمالسٹ پارٹیکل سے ایک کولر تیار کر دی ہے جو بجلی سے چلے گا، اور اس کی ایک سائڈ ٹھنڈی رہے گی اور دوسری سائڈ آٹومیٹکی طور پر گرم رہے گی، اور اس میں گیس بھروانے کی ضرورت نہیں ہے، اور جو فریج ہے وہ خود بخود آٹومیٹک کولنگ پیدا کرے گی۔ اب اس کے بعد جو سب سے بڑی ایجاد میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں کہ سائنسدانوں نے یہ اشارہ کیا ہے کہ 2030 تک جو ہم ایک ایسا آلہ بنانے والے ہیں جو چیزوں کو شعاؤں کی شکل میں تبدیل کر کے ود ان سیکنڈ اور آنکھ جھپکنے سے پہلے بھی آپ کے قریب پہنچا دے گا۔ مطلب یہ کہ آپ نے قرآن مجید کے اندر ایک واقعہ پڑھا ہوگا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام جو ہیں انہوں نے ملکہ بلقیس کا تخت آنکھ جھپکنے سے پہلے اپنے دربار کے اندر منگوا لیا تھا، اور یہ کام تھا ایک اللہ کے ولی آصف برخیہ کا، جنہوں نے اپنی روحانی طاقت سے اس تخت کو پلک جھپکنے سے پہلے ملکہ بلقیس کے دربار سے حضرت سلیمان کے دربار میں پہنچا دیا۔ اب سائنسدان یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ 2025 یا 30 تک ہم ایک ایسا آلہ جس کو ریپٹیلیٹر کا انہوں نے نام دیا ہے بنا دیں گے جو چیزوں کو شعاؤں کی شکل میں تبدیل کر کے پلک جھپکنے سے پہلے آپ کے پاس پہنچا دے گا۔ تو دیکھتے ہیں کہ سائنسدان اس میں کتنے حد تک کامیاب ہوتے ہیں، اور دیکھنے سے تو یہی لگ رہا ہے کہ جیسے آج کل دنیا میں ترقیاں ہو رہی ہیں اور جیسے انہونیاں ہو رہی ہیں تو یہ بھی آنے والے وقتوں میں کوئی مشکل نہیں ہے۔ انشاءاللہ آپ کو سائنسی نیوز پسند آئی ہوں گی۔ انشاءاللہ میں ایسی سائنسی نیوز اور انٹرنیشنل اور پاکستان کی پولیٹیکل نیوز پہ انالائسس کرتا رہوں گا۔ میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔